औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज मैं एक वीडियो देख रही थी और उससे मुझे इतना इम्प्रेस किया। कुछ चीज़ें जो होती हैं वो हम समझते हैं कि ये छोटी हैं। हम एक जब नॉर्मल रूटीन में कोई चीज़ हमारे आ जाती है तो हमें वो उसकी अहमियत के बारे में उसका इतना एहसास नहीं होता। लेकिन जब आप उसके बारे में कोई चीज़, जब आपको बार बार उस चीज़ के बारे में बताया जाता है या आप जब उस चीज़ को गौर से पढ़ते हैं या उसको अंडरस्टैंड करते हैं तो फिर आपको उसकी अहमियत का पता चलता है कि ये चीज़ तो इतनी सादी सादी हम जिसकी चीज़ को समझते थे और इसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा है। आज मैं बात करूंगी ये जो तस्बीह फातिमा है, जो कि हम हर नमाज के बाद अपने उंगलियों पे गिनते हैं। 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 दफा अल्लाहु अकबर हम कहते हैं। तो ये 100 दफा एक तस्बीह हो जाती है। इसकी जो अहमियत है वो ये है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनकी प्यारी बेटी बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दफा आई और बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि अब्बा जान, प्यारे अब्बा जान, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बीबी फातिमा बहुत प्यार करती थी और प्यारे आका भी बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से बहुत प्यार करते थे। तो वो उन्होंने कहा कि अब्बा जान मेरे हाथ देखें। उन्होंने अपने हाथ दिखा रही उनको कि मेरे हाथ देखें, चक्की पीस के मेरे हाथों में छाले पड़ जाते हैं और मेरे कंधों पे यहाँ पे निशान पड़ गए हुए मशकीज़ा उठा के। तो कोई ऐसा कर दीजिए, क्योंकि आपके पास तो ऐसा वसीले बन सकते हैं। आप कोई ऐसा बंदा मुझे अता कर दीजिए, कोई ऐसा गुलाम मुझे अता कर दीजिए कि जो मेरे ये काम कर दिया करे। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये आजकल के नाज़रीन ये जो जरा सा कोई 20वें 21वें ग्रेड में बंदे पहुंच जाते हैं तो वो अपने लिए 70 नौकर रख लेते हैं। तो वो समझते हैं कि हमारे पास पैसा आ गया तो हम हर चीज अफोर्ड कर सकते हैं, हमें काम करने की जरूरत ही नहीं है। तो प्यारे आका को देखिए, उन्होंने अपनी बेटी से कहा जो कि बादशाहों के बादशाह थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटी ये हमारे लिए ये सारी इनायात नहीं है। आप जो है ना, मैं आपको जो कलिमात बताने लगा हूँ, आप उन कलिमात को देखिए, आप उनको पढ़िए और उसके बाद आपकी सारी की सारी तकालीफ जो है वो दूर हो जाएगी। तो तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा कि आप 33 दफा सुभान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाहु अकबर कह लिया करें हर नमाज के बाद। तो फिर देखिए आपकी मुश्किलात कैसे खत्म हो जाएगी, कैसे आपकी थकन जो है वो दूर हो जाएगी। तो यही बात है कि आप जो ख़वातीन हैं या जो मर्द हजरात हैं जो भी नमाज पढ़ते हैं, नमाज के बाद, हर नमाज के बाद ये जो तस्बीह फातिमा है ये एक रूटीन में आ गई हुई है। और जब आप इसकी अहमियत के साथ पढ़ेंगे, इसको अंडरस्टैंड करके आप पढ़ेंगे। वैसे तो हम हर नमाज के बाद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह करके तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फटाफट करके तो कर लेते हैं, लेकिन जब आपको इसकी अहमियत का पता चलेगा कि ये हमारे पूरे के पूरी दिन की या जो कामों की थकन है उसको भी उतारने के लिए ये चीज काफी है, तो फिर आप इसको बड़े सुकून से पढ़ेंगे और बड़े एहतियात से पढ़ेंगे। इसी तरह से नाजरीन, हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह तआला अन्हा जो थी वो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चचाजाद बहन भी थी, बड़ी बहन थी आपकी, और आप हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो की बड़ी सिस्टर भी थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उम्मे हानी रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर चले जाया करते थे उनसे बातें करने के लिए। तो एक दफा हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह तआला अन्हा ने भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही कहा कि भाई मुझे कोई ऐसी चीज़ बताएं जो कि जिससे मैं आसानी से जिसको कर सकूं, क्योंकि मैं बुजुर्ग हो गई हूँ, बूढ़ी हो गई हूँ और मुझसे बहुत लंबे लंबे वज़ाइफ नहीं होते हैं। मुझे कोई ऐसी चीज़ बताइए जिसका मैं मतलब थोड़ा उसको पढ़ूं और उसका अजर बहुत ज़्यादा हो। तो उस वक्त भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बहन मैं आपको ऐसी चीज़ ना बताऊं जिससे कि आप जिसको पढ़े तो आपको दुनिया जहान की नेमतें उससे मिल जाएं। तो हज़रत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि जी बोलिए बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 100 दफा सुभान अल्लाह पढ़ो, 100 गुलाम आजाद करने का सवाब मिलेगा। सिर्फ 100 दफा सुभान अल्लाह ये पढ़ो तो 100 गुलाम आजाद करने का सवाब मिलेगा, और 100 दफा अल्हम्दुलिल्लाह कहो तो 100 घोड़े अल्लाह की राह में कुर्बान करने का सवाब मिलेगा।
اور 100 دفعہ اللہ اکبر کہنے سے 100 اونٹ اللہ کی راہ میں آزاد کرنے کا ثواب ملے گا یا اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا ثواب ملے گا۔ اب دیکھیے کہ اتنا ثواب صرف کلمات کیا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اور 100 دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھے۔ تو یہ جو 4 کلمات بتائے تھے انہوں نے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ، یہ 4 کلمات انہوں نے کہا ہے، اور اللہ گواہ ہے کہ ان 4 کلمات سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں ہے۔ یہ جو آج میں ابھی آپ کو یہ وظیفہ بھی بتاؤں گی، ایک تو میں نے وہ تسبیح فاطمہ کہا، اور انہی تسبیح فاطمہ کو جوائن کر کے ساتھ میں لا الہ الا اللہ جوائن کر کے اگر آپ ایک وظیفہ بناتے ہیں، اس وظیفہ کو آپ کرتے ہیں، تو آپ یقین مانیے ناظرین، آپ یقین مانیے اس سے بڑا وظیفہ دنیا میں، جہان میں نہیں ہے اس سے بڑا وظیفہ۔ اور یہی وظیفہ جو ہے، یہ جو صلاۃ تسبیح ہم پڑھتے ہیں اس کی بھی بیس یہی ہے۔ صلاۃ تسبیح میں بھی یہی 4 کلمات جو ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تو اللہ اکبر اس میں بعد میں آتا ہے، لا الہ درمیان میں، اس کے بعد اللہ اکبر آتا ہے۔ تو یہ 4 کلمات صلاۃ تسبیح میں بھی ہم 11 دفعہ پڑھتے ہیں۔ صلاۃ تسبیح جو ہے یہ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھتے تھے، یہ کنفرم نماز ہے، ہر جمعے کو اس کا اہتمام کیجیے۔ صلاۃ تسبیح کا اتنا ثواب ہے، کہتے ہیں کہ اگر جس بندے نے پوری اول تو ہر جمعے کو پڑھے تو اس کو بہت ثواب ملے گا۔ پورے جمعے کو ہر جمعے کو نہیں پڑھ سکتا تو مہینے میں ایک دفعہ پڑھ لے، مہینے میں نہیں پڑھ سکتا تو سال میں ایک دفعہ پڑھ لے، سال میں بھی اگر ایک دفعہ نہیں پڑھ سکتا تو پوری زندگی میں اگر ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں تو وہ بندہ بخشا جائے گا، اس بندے کو بہت اجر و ثواب ملے گا۔ تو اس میں بھی بار بار ریپیٹیشن ہے ان 4 کلمات کی، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ 4 کلمات کو۔ تو اسی طرح سے اگر ان 4 کلمات کو اگر آپ ملا کے ایک تسبیح بنا لیتے ہیں اور اس کا روٹین بنا لیتے ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہاں تک پورا بھی پڑھ سکتے ہیں، العلی العظیم تک بھی، ولا حول ولا قوت الا باللہ اتنا بھی کر سکتے ہیں، یہ دونوں ہی کریکٹ ہیں۔ تو ان 5 کلمات کو ملا کے اگر آپ ایک تسبیح روزانہ کر لیتے ہیں، اگر آپ ہر نماز کے بعد کرتے ہیں تو پھر تو کیا ہی بات ہے، لیکن اگر آپ اس کو ایک تسبیح عشاء کی نماز کے بعد یا آپ کو ظہر کی نماز کے بعد، کوئی بھی جو آپ کو فیزیبل ٹائم ہو، اس ٹائم پہ اگر آپ ایک تسبیح کر لیتے ہیں تو آپ دیکھیے آپ کو اس تسبیح سے کتنا زیادہ فائدہ ملے گا، اور ان کا جو اجر و ثواب ہوگا وہ اس کا اپنا ایک مقام ہے۔ پریشان نہ ہوا کریں، جو بھی آپ کرتے ہیں عمل اپنے دل سے عمل کریں، اور اللہ تعالیٰ قبول کرنے والے ہیں، صرف اس نیت سے کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ قبول کر دیں، اور اللہ تعالیٰ قبول کب کریں گے؟ جب آپ کی نیت میں خلوص ہوگا۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز دوبارہ سے پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔